अस्सलाम वालेकुम। दारुल स्टडी में आप सबको खुशामदीद। पिछली वीडियो में हमने हुरूफ मद्दालीन के बारे में पढ़ा था। मद्दालीन में हमने अगर अलिफ से पहले ज़बर हो, वाव साकना से पहले पेश हो या साकना से पहले ज़ेर हो तो ये हुरूफ मद्दालीन कहलाते हैं। आज हम पढ़ेंगे सिर्फ लीन के हुरूफ लीन क्या होते हैं। बताती चलती हूँ कि वाव साकना से पहले ज़बर हो। साकना क्या होता है? जिस हुरूफ पर जज़म हो उसको हम साकना कहते हैं। वाव से पहले ज़बर हो या साकना से पहले ज़बर हो तो ये हुरूफ लीन कहलाते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसकी हिदायत पढ़ लेते हैं। हुरूफ लीन ये या और वाव साकना से पहले ज़बर हो तो ये हुरूफ लीन कहलाते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया कि वाव साकना से पहले ज़बर हो या साकना से पहले ज़बर हो तो ये हुरूफ लीन कहलाते हैं। अब इनको पढ़ते कैसे हैं? इनको पढ़ते वक्त खींचने और झटका देने से मजबूर पढ़ने से बचाया जाए। मतलब कि जब हम इनको पढ़ेंगे तो ना ही हम इनको ज्यादा खींचेंगे और ना ही हम ज्यादा इनको झटका दे के पढ़ेंगे, क्योंकि ये हुरूफ नरमी से अदा होते हैं इसलिए इनको लीन कहते हैं। अब ये अदा किस तरह होते हैं तो ये अब बताती चलती हुई जब मैं सबक पढ़ाऊंगी। सबसे पहले हमने ये पढ़ा कि लीन लफ्ज होते कौन से हैं, इनको पढ़ते कैसे हैं और इनकी अदायगी कैसे होती है। तो वाव साकना से पहले ज़बर हो या साकना से पहले ज़बर हो तो ये हुरूफ लीन कहलाएंगे। इनको पढ़ेंगे ऐसे कि नरमी के साथ आराम से पढ़ेंगे, अदा ये नरमी के साथ होंगे। तो चलिए सबसे पहले अपना सबक शुरू कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ता वाव ज़बर तौ, ता या ज़बर तई, तौ तई। अब आपने देखा कि मैंने ना ही ज्यादा इसको खींचा है और ना ही जल्दी से पढ़ लिया है झटका देकर। बहुत मोहब्बत से, बहुत नरमी के साथ इसको पढ़ें। दोबारा से पढ़ देती हूँ। ता वाव ज़बर तौ, ता या ज़बर तई, तौ तई। सा वाव ज़बर सौ, सा या ज़बर सई, सौ सई। दाल वाव ज़बर दौ, दाल या ज़बर दई, दौ दई। दाल वाव ज़बर दौ, जाल या ज़बर दई, दौ दई। वाव ज़बर रौ, रौ या ज़बर रई, रौ रई। ज़ा वाव ज़बर ज़ौ, ज़ा या ज़बर ज़ई, ज़ौ ज़ई। सीन वाव ज़बर सौ, सीन या ज़बर सई, सौ सई। शीन वाव ज़बर शौ, शीन या ज़बर शई, शौ शई। स्वाद वाव ज़बर स्वौ, स्वाद या ज़बर स्वई, स्वौ स्वई। अब इसको सही नहीं बोलेंगे, स्वई बोलेंगे। स्वाद से आवाज निकली है तो स्वई। सीन था तो सही बोला था, जबकि स्वाद होगा तो स्वई बोलेंगे। स्वाद वाव ज़बर स्वौ, स्वाद या ज़बर स्वई, स्वौ स्वई। ज़्वाद वाव ज़बर ज़ौ, ज़्वाद या ज़बर ज़ोई, ज़ौ ज़ोई। त्वा वाव ज़बर त्वौ, त्वा या ज़बर त्वई, त्वौ त्वई। ज़्वा वाव ज़बर ज़्वौ, ज़्वा या ज़बर ज़्वई, ज़्वौ ज़्वई। लाम वाव ज़बर लौ, लाम या ज़बर लई, लौ लई।
نون واو زبر نو، نون یا زبر نئی، نو نئی. حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، او ای. اس کو میں نے الف نہیں پڑھا، میں نے اس کو حمزہ پڑھا. وہ اس لیے پڑھا کیونکہ جس الف پر جزم یا کوئی حرکت ہو اسے حمزہ کہیں گے. اب اس پہ حرکت ہے، زبر بنا ہوا ہے، تو مطلب یہ حمزہ ہوا. با واو زبر بو، با یا زبر بئی، بو بئی. جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جئی، جو جئی. حا واو زبر حو، حا یا زبر حی، حو حی. خا واو زبر خو، خا یا زبر خی، خو خی. عین واو زبر عو، عین یا زبر عی، عو عی. غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی. فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی. قاف واو زبر قو، قاف یا زبر قی، قو قی. قوف کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے، یہ قوف موٹا قوف ہے، دو نقطے والا قوف ہے، تو اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. قو قی. کاف واو زبر کو، کاف یا زبر کئی، کو کئی. میم واو زبر مو، میم یا زبر مئی، مو مئی. واو واو زبر وو، واو یا زبر وئی، وو وئی. ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہئی، ہو ہئی. یا واو زبر یو، یا زبر یئی، یو یئی. آج کی تختی مکمل ہوئی. آج کی تختی میں آپ لوگوں کو کوئی بھی مشکل پیش آئی ہو یا کوئی سوال پوچھنا ہو یہاں یا کوئی بھی کہیں بھی جگہ اٹکن ہو تو وہ آپ مجھ سے ضرور سوال کر سکتے ہیں. سوال کرنے کے لیے آپ کو کامنٹ سیکشن میں مجھے ٹائپ کرنا ہوگا کہ جو بھی آپ کا سوال ہوگا انشاءاللہ میں اس کا جواب ضرور دوں. ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ اس کی ہدایت کو ضرور پڑھ لیا کریں تاکہ اس کی ہدایت سے آپ لوگوں کو بھی آسانی ہوگی اور پڑھنے میں مشکلات پیش بھی نہیں آئیں. اس کے نیچے یہ لائن دی گئی ہے، سبز حروف کو موٹا کر کے پڑھیں. سبز مطلب گرین، انہوں نے گرین سے مینشن کر دیا ہے کہ جو بھی سبز ہو ان کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. سبز کون کون سے ہیں؟ قاف، غین، خا، صاد، طا، ظا، صاد، را. یہ سارے حروف جو ہیں یہ سبز ہیں، تو ان کو آپ نے موٹا کر کے پڑھنا ہے. اور باقی جو بھی پرپل کلر سے بنے ہوئے ہوں، جامنی کلر سے، وہ آپ باریک پڑھ سکتے ہیں. تختی نمبر 8 کا دوسرا حصہ آج مکمل ہوا. انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو کے ساتھ، اگلی تختی کے ساتھ ملاقات ہوگی پھر سے. السلام علیکم.